बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। शिंगल्स गर्मी के मौसम में फैल जाने वाली एक आम बीमारी है जिसे मुख्तलिफ़ इलाक़ों में मुख्तलिफ़ इलाकाई ज़बानों के हवाले से मुख्तलिफ़ नाम दिए जाते हैं। कहीं इसे अलम्बी और कहीं चंगारी का नाम भी दिया जाता है। अलम्बी या चंगारी क्या होती है, इसकी इलामात क्या होती हैं और इसके सबब, वजूहात और होम्योपैथिक ट्रीटमेंट पर आज हम बात करेंगे। तो मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद असलम फ़हीम और आप सबको बहुत बहुत वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल पर। ख़वातीन व हज़रात, वीडियो को आखिर तक लाजमन देखिए और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार तशरीफ़ लाए हैं तो नीचे दिए गए सुर्ख रंग के बटन को क्लिक कर दीजिए और उसके साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसी ही मालूमाती वीडियोज़ आपको आइंदा भी मिलती रहें। नाज़रीन, शिंगल्स, अलम्बी या चंगारी एक वायरल डिज़ीज़ है जिसकी खसूसियत बहुत ही तकलीफ़ दे जिल्द के दाने हैं जो आमतौर पर क्लस्टर छालों की सूरत में निकलते हैं और इन्हीं छालों की वजह से शायद उन्हें मकामी ज़बानों में अलम्बी या चंगारी का नाम दिया जाता है, क्योंकि इन छालों की नोयत ऐसी होती है कि जैसे इंसान जल जाता है और छाले बनते हैं। इसे हर्पस ज़ोस्टर के नाम से भी जाना जाता है। शिंगल्स का फैलना अपने आप को सयाल से भरे छालों के झुरमट की शक्ल में पेश करता है। अगरचे शिंगल्स आपके जिस्म पर कहीं भी हो सकते हैं, लेकिन ये अक्सर छालों की एक ही पट्टी के तौर पर ज़ाहिर होता है जो आपके धड़ के बाएं या दाएं तरफ लिपट जाता है। शिंगल्स एक वायरल इन्फेक्शन है जो दर्दनाक दानों का सबब बनता है। शिंगल्स वेरिसिला ज़ोस्टर वायरस की वजह से होता है, वही वायरस जो चिकन पॉक्स का सबब बनता है। आपको चिकन पॉक्स होने के बाद वायरस आपकी रीढ़ की हड्डी और दिमाग के करीब असबी बाफ्तों में गैर फ़ाल रहता है। बरसों बाद वायरस शिंगल्स के तौर पर दोबारा मुतारिक हो जाता है। नाज़रीन, अगरचे शिंगल्स जानलेवा बीमारी नहीं है, लेकिन ये बहुत ही तकलीफ़ दे बीमारी है। इब्तिदाई इलाज शिंगल्स के इन्फेक्शन को कम करने और पेचीदगियों के इम्कानात को कम करने में मदद कर सकता है। इसकी सबसे आम पेचीदगी है पोस्ट थेराप्यूटिक न्यूरॉल्जिया, जो आपके छालों के ख़त्म होने के बाद भी तवील अरसे तक शिंगल्स में दर्द का बायस बनती है। नाज़रीन, अगर शिंगल्स की इलामात की बात की जाए तो आपके जिस्म के एक तरफ के किसी छोटे हिस्से को मुतासर करती है। इन इलामात में दर्द, जलन, बेहसी या डंक लगने का एहसास, छूने की हसासियत और ऐसे सुर्ख दाने जो दर्द के चंद दिनों बाद शुरू होते हैं, सयाल से भरे छाले जो फट जाते हैं और इनके ऊपर छिलके बन जाते हैं, खारिश होती है। कुछ लोगों में इसके साथ बुखार, सर दर्द, रोशनी से हसासियत और थकावट भी पाई जाती है। दर्द आम तौर पर शिंगल्स की पहली इलामत है। कुछ लोगों के लिए ये शदीद हो सकता है जो दर्द की जगह पर मुनहसर है। आम तौर पर शिंगल्स रैशेस की पट्टी के तौर पर ज़ाहिर होते हैं जो आपके धड़ के बाएं या दाएं तरफ, सामने और पीछे इस तरह ज़ाहिर होते हैं जैसे लिपट जाते हैं। बाज़ वक़्त शिंगल्स एक आँख के गिर्द या गर्दन के गिर्द या चेहरे की एक तरफ भी हो सकता है। शिंगल वेरिसिला ज़ोस्टर वायरस की वजह से होता है, वही वायरस जो चिकन पॉक्स का सबब बनता है। कोई शख्स जिसे भी चिकन पॉक्स हुआ है, ऐसे शिंगल्स हो सकते हैं। चिकन पॉक्स से सेहतयाब होने के बाद वायरस आपके असाबी निज़ाम में दाखिल होता है और सालों तक गैर फ़ाल रहता है। आखिरकार ये दोबारा मुतरक होकर शिंगल्स की सूरत में ज़ाहिर होता है, लेकिन ये लाजमी नहीं है कि हर वो शख्स जिसे चिकन पॉक्स हुआ है इसे शिंगल्स भी पैदा हों। नाज़रीन, शिंगल्स आपकी उम्र के बढ़ने के साथ इन्फेक्शन के ख़िलाफ़ क़ुव्वत मुदाफ़त कमज़ोर पड़ने की वजह से होता है। शिंगल्स बड़ी उम्र के अफराद और लोगों में ज़्यादा आम है जिनका मुदाफ़ती निज़ाम कमज़ोर होता है। शिंगल्स वेरिसिला ज़ोस्टर वायरस के एक ग्रुप का हिस्सा है जिसे हर्पिस वायरस भी कहते हैं, जिसमें वो वायरस शामिल है जो कोल्ड सोर और जेनेटल हर्पिस का सबब बनते हैं। इसकी वजह से शिंगल्स को हर्पिस ज़ोस्टर भी कहा जाता है, लेकिन वो वायरस जो चिकन पॉक्स और शिंगल्स का सबब बनता है वही वायरस नहीं है जो कोल्ड सोर या जेनेटल हर्पिस के लिए ज़िम्मेदार है। ये एक जिनसी तौर पर मुंतकिल होने वाला इन्फेक्शन है। नाज़रीन, आप इन्फेक्शन फैलाने का बाहिस बन सकते हैं। शिंगल्स वाला शख्स वेरिसिला ज़ोस्टर वायरस को किसी ऐसे शख्स तक पहुंचा सकता है जो चिकन पॉक्स से महफूज नहीं है। यह आमतौर पर शिंगल्स रैशेस के खुले ज़ख्मों के साथ बराह रास्त राब्ते के ज़रिए फैलता है। एक बार इस वायरस से मुतासर होने के बाद मुतासरा शख्स चिकन पॉक्स पैदा करेगा, ताहम शिंगल्स नहीं। जब तक आपके शिंगल्स के छाले ख़त्म न हो जाएं, आप इस मर्ज़ के कैरियर हैं, यानी आप इस मर्ज़ को दूसरों तक मुंतकिल कर सकते हैं।
اس لیے کہ آپ کو کسی ایسے شخص سے جسمانی رابطے سے گریز کرنا چاہیے جس کو ابھی تک چکن پاکس نہیں ہوا ہے یا اس نے چکن پاکس کی ویکسین نہیں لگوائی۔ خاص طور پر کمزور مدافعتی نظام والے افراد، حاملہ خواتین اور نوزائیدہ بچے، کوئی بھی شخص جسے چکن پاکس ہوا ہو وہ شنگلز پیدا کر سکتا ہے۔ ناظرین، شنگلز کی پیچیدگیوں میں جو سب سے عام پیچیدگی ہے وہ ہے پوسٹ تھراپیوٹک نیورالجیا۔ کچھ لوگوں کے لیے چھالوں کے صاف ہونے کے بعد بھی شنگلز کا درد طویل عرصے تک جاری رہتا ہے۔ یہ کنڈیشن پوسٹ تھراپیوٹک نیورالجیا کہلاتی ہے اور اس وقت ہوتی ہے جب ڈیمیج نرو فائبر آپ کے جسم سے آپ کے دماغ کو درد کے الجھے ہوئے اور مبالغہ آمیز پیغامات بھیجتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر ہے بینائی کا نقصان۔ آنکھ کے گرد بننے والے شنگل، جنہیں آپتھلمک شنگلز کہا جاتا ہے، آنکھوں کے دردناک انفیکشن کا سبب بن سکتے ہیں جس کے نتیجے میں بینائی ضائع ہو جاتی ہے۔ نمبر 3 ہے اعصابی مسائل۔ یہ اس پر منحصر ہے کہ کون سے اعصاب متاثر ہوتے ہیں۔ شنگل دماغ کی سوزش، چہرے کا فالج یا سماعت یا توازن کے مسائل کا سبب بن سکتے ہیں۔ نمبر 4 ہے جلد کا انفیکشن۔ اگر شنگلز کے چھالوں کا صحیح علاج نہ کیا جائے تو جلد کے بیکٹیریل انفیکشن کا سبب بن سکتے ہیں۔ ناظرین، طب کے روایتی نظام میں شنگلز کا کوئی علاج نہیں ہے۔ ادویات کا مقصد شنگل کی مدت کو کم کر کے درد کی شدت کو کم کرنا ہوتا ہے، لیکن اس کے مقابلے میں ہومیوپیتھک علاج قوت مدافعت کو بڑھانے، علامات کی شدت کو کم کرنے کے ساتھ بیماری کے دوبارہ ہونے کے امکانات کو بھی کم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ روسٹاکس جلد کے متاثرہ حصے میں شدید خارش کے ساتھ ہرپیز زوسٹر میں بہت مفید ہے۔ ہرپیز زوسٹر کے بعد جلن اور اعصابی درد ہوتا ہے، خاص طور پر دائیں جانب اور سینے میں درد کے ساتھ باری باری ہرپیٹک ایرپشنز، جلن اور خارش۔ ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے گرم سوئیوں سے چھید ہو۔ رگڑنے اور پھٹنے میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ جلد کے چھالوں پر جلنے کے درد کا احساس اور خارش جو گرم پانی کے استعمال سے بہتر ہو جاتی ہے، اس دوا کی اہم علامات ہیں۔ ریننکیولس بلبوسس، یہ دوا پسلی کے پنجرے، پیٹھ یا سینے پر شدید خارش والے شنگلز کے لیے استعمال ہوتی ہے، جس سے بہت زیادہ زخم بن جاتے ہیں۔ کپڑوں یا کسی بھی قسم کے چھونے سے یہ تکلیف بڑھ جاتی ہے اور اس دوا کے چھالے نیلے نظر آتے ہیں۔ میزیریم، شدید جلن کے ساتھ چمکدار سرخ پھٹے ہوئے چھالے جو ناقابل برداشت خارش کا باعث بنتے ہیں۔ پھٹنے کا مقامی درد گرمی سے بدتر ہوتا ہے اور ٹھنڈی اشیاء کے استعمال سے آرام ملتا ہے۔ ٹھنڈی تازہ ہوا مریض کو آرام دیتی ہے۔ ناظرین، چونکہ اس کی کیفیت اس طرح ہوتی ہے کہ جیسے جل جاتے ہیں، جل جانے سے جیسے چھالے بن جاتے ہیں، اس لیے بیرونی طور پر کینتھرس کریم لگانے سے ان دانوں کو بہت زیادہ سکون ملتا ہے۔ ان دواؤں کے علاوہ ایپس میلیفیکا، کینتھرس، آرٹیکا یورنس، آرسینکم البم، آئرس ورس اور دیگر کئی ایک ادویات بھی مرض کی نوعیت اور مریض کی انفرادی علامات کے مطابق استعمال کی جاتی ہیں۔ ناظرین، یہ سبھی دوائیں یا کوئی بھی دوا استعمال کرنے سے پہلے اپنے قریبی ہومیوپیتھک معالج سے مشورہ ضرور کیجیے، یا پھر ہمیں کال کیجیے، واٹس ایپ کیجیے، یا پھر بالمشافہ ملاقات کے لیے تشریف لائیے، اس لیے کہ ہمیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ اوان ہومیوپیتھک کلینک گزشتہ 46 برسوں سے ہومیوپیتھک طریقہ علاج کے ذریعے دکھی انسانیت کی خدمت میں مصروف عمل ہے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اپنے فرینڈز، فیملی اور اپنے پیاروں کے ساتھ واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور دیگر سوشل میڈیا ویب سائٹس پر، تاکہ انہیں بھی بینیفٹ مل سکے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔